आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। वजीर खारजा एस जयशंकर ने कहा है कि दहशतगर्दी को हर शक्ल में रोका जाना चाहिए। उन्होंने दहशतगर्दाना सरगर्मियों के लिए माली रास्तों को बंद करने पर जोर दिया है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने नीट इम्तिहान के उम्मीदवारों की किसी परेशानी से गुरेज करने के लिए कर्नाटक असेंबली इंतखाबात की अपनी चुनाव मुहिम में तब्दीली की है। नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी की कोर कमेटी ने करारदाद मंजूर की है, जिसमें शरद पवार के उनके पार्टी चीफ के ओहदे से इस्तीफे को मुस्तरद कर दिया गया। लखनऊ में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2022 का लोगो और मैस्कट जारी कर दिया गया है। 12 दिन के ये खेल मुकाबले 23 मई को शुरू होंगे। नेजा फेंकने के माया नाज एथलीट नीरज चोपड़ा दोहा में आज डायमंड लीग में अपनी कारकर्दगी का आगाज करेंगे। अब खबरें तफसील से। वजीर खारजा एस जयशंकर ने कहा है कि दहशतगर्दी का कोई जवाब नहीं हो सकता और हर किस्म की दहशतगर्दी को रोका जाना चाहिए, जिसमें सरहद पार की दहशतगर्दी भी शामिल है। गोवा में आज शंघाई ताआवुन तंजीम के वज़राए खारजा की मीटिंग में उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी की लानत अब भी जारी है और इससे निपटना एससीओ की असल जिम्मेदारियों में से एक है। डॉक्टर जयशंकर ने दहशतगर्दी को खित्ते को दरपेश बड़ा खतरा करार देते हुए कहा कि दहशतगर्दी की रोकथाम के इक़दामात वक्त की जरूरत हैं। उन्होंने कहा कि इस लानत से चश्मपोशी हमारी सलामती के मफादात के लिए तबाहकुन होंगे और दहशतगर्दाना सरगर्मियों के लिए माली रास्तों को बंद किया जाना चाहिए। डॉक्टर जयशंकर ने अंग्रेजी को एससीओ की तीसरी सरकारी जबान बनाने के लिए भारत के तवील अरसे से जारी मुतालबे के लिए रुकन मुल्कों की हिमायत भी चाही, ताकि अंग्रेजी बोलने वाले रुकन मुल्कों के साथ मजीद गहराई के साथ सरगर्म रहा जा सके। उम्मीद है कि आज एससीओ के रुकन मुल्कों के वज़राए खारजा जुलाई में ग्रुप की सरबराह कॉन्फ्रेंस के तरफ से गौर व खौज किए जाने के लिए 15 फैसलों या तजावीज़ को कतई शक्ल दें। एससीओ के वज़राए खारजा की 2 रोज़ा मीटिंग गोवा में जारी है, जो कल शुरू हुई थी। 8 मुल्कों के वज़राए खारजा इस कलीदी नौइयत की मीटिंग में शिरकत कर रहे हैं। भारत ने पिछले साल सितंबर में इस ग्रुप की सदर नशीनी की जिम्मेदारियां संभाली थीं। मरकजी वजीर और बीजेपी की कर्नाटक चुनाव कन्वीनर शोभा करंदलाजे ने बताया कि कल और इसके बाद बेंगलुरु में होने वाले वजीर आजम के रोड शो में मामूली तब्दीली की गई है। बेंगलुरु में मीडिया के अफराद से बात करते हुए उन्होंने कहा कि तलबा और उनके वालिदैन की तरफ से रोड शो पर जाहिर की गई इस तशवीश की वजह से कि इतवार को होने वाले नीट इम्तिहान पर इसका असर पड़ेगा। 6 और 7 मई को रोड शो में कुछ तब्दीली की गई है। वजीर आजम 6 मई को जो रोड शो करेंगे, इसमें इस तब्दीली की वजह से 26 किलोमीटर का इजाफा हो गया है और 7 मई को किए जाने वाले रोड शो में 8 किलोमीटर का फासला कम हो गया है, जब दोपहर के वक्त नीट इम्तिहान का इनेकाद किया जा रहा होगा। नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी एनसीपी की कोर कमेटी ने एक करारदाद मंजूर की है, जिसमें शरद पवार के पार्टी सरबराह के ओहदे से इस्तीफे को मुस्तरद कर दिया गया है और उनसे दरखास्त की गई है कि वो पार्टी की क़यादत करते रहें, जिसकी कि उन्होंने बुनियाद रखी थी। पार्टी की कोर कमेटी ने एनसीपी के नए कौमी सदर के फैसले के लिए आज सुबह मीटिंग की थी। ये मीटिंग शरद पवार के ओहदे से दस्तबरदार होने के फैसले के बाद की गई है। एनसीपी के रहनुमा अजीत पवार और सुप्रिया सूले इस मीटिंग में मौजूद थे। ये मीटिंग मुंबई में पार्टी दफ्तर में मुनक़िद की गई। 18 रुकनी कमेटी प्रफुल्ल पटेल, सुनील तटकरे, जयंत पाटिल, छगन भुजबल और दिलीप वलसे वगैरह पर मुश्तमिल है। नौजवानों और खेलों के वजीर अनुराग सिंह ठाकुर ने आज लखनऊ के इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2022 का लोगो, जर्सी, मैस्कट और तराना जारी किया। तीसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी मुकाबले 23 मई से 3 जून के दरमियान मुनक़िद होंगे। इन मुकाबलों की इफ्तिताही तकरीब 25 मई को लखनऊ की बाबू बनारसी दास यूनिवर्सिटी में होगी। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ, नौजवानों के उमूर और खेलों के वजीर ममलकत निशित प्रमाणिक भी इफ्तिताही तकरीब में मौजूद रहेंगे। आने वाले खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स में मुल्क भर की 200 यूनिवर्सिटीज के 4700 खिलाड़ियों के हिस्सा लेने का इम्कान है। इसके साथ ही इन मुकाबलों में हिस्सा लेने वालों की तादाद तकरीबन 7000 हो जाएगी। इस मरतबा 21 मुख्तलिफ खेल इसमें शामिल किए गए हैं, जो यूनिवर्सिटी गेम्स के तारीख में सबसे ज्यादा तादाद है। इस मरतबा पहली बार कश्ती रानी को शामिल किया गया है।
یہ کھیل کود مقابلے ریاست کی راجدھانی لکھنؤ سمیت وارانسی، نوئیڈا اور گورکھپور میں بھی منعقد کیے جائیں گے۔ نشانے بازی کا مقابلہ نئی دلی کے ڈاکٹر کرن سنگھ شوٹنگ رینج میں کیا جائے گا۔ کھیلوں کا براہ راست ٹیلی کاسٹ ڈی ڈی اسپورٹس اور OTT پلیٹ فارمز پر کیا جائے گا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ حکومت نے کہا ہے کہ تنازع سے دوچار سوڈان سے آپریشن کاویری کے تحت ابھی تک 3,800 سے زیادہ بھارتیوں کو نکالا جا چکا ہے۔ بھارتی حکومت آپریشن کاویری کے تحت سوڈان سے بھارتی باشندوں کو نکالنے اور انہیں بحفاظت لانے کے لیے انتھک کام کر رہی ہے۔ ایک ٹویٹ میں وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے کہا کہ بھارتی فضائیہ کا ایک طیارہ 47 مسافروں کو لے کر بھارت آیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس آمد کے ساتھ ہی سوڈان سے آپریشن کاویری کے ذریعے 3,862 افراد نکالے جا چکے ہیں۔ وزیر موصوف نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کا بیرون ملک سبھی بھارتیوں کی حفاظت اور سلامتی کو یقینی بنانے کا عزم ان کا ایک جذبہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی فضائیہ کی 17 پروازوں اور بھارتی بحریہ کے جہازوں کی 5 مرتبہ آمد و رفت کے ذریعے لوگوں کو پورٹ سوڈان سے سعودی عرب کے جدہ شہر بحفاظت لایا گیا۔ ڈاکٹر جے شنکر نے کہا کہ 86 بھارتی شہریوں کو سوڈان سے متصل سرحدی ملکوں کے ذریعے نکالا گیا۔ انہوں نے مصر، چیڈ، فرانس، جنوبی سوڈان، متحدہ عرب امارات، برطانیہ، امریکہ اور اقوام متحدہ کی مدد کو بھی سراہا۔ پوری دنیا میں گوتم بدھ کے پیروکار بدھ پورنیما منا رہے ہیں۔ سری لنکا آج سدھارتھ گوتم کی زندگی، ان کی پیدائش، ان کی بصیرت اور ان کا دنیا سے رخصت ہو جانا، ان 3 اہم واقعات کی یاد میں مکمل چاند کا ویساکھ پویا کا دن منا رہے ہیں۔ سری لنکا کی بودھ برادری اس سال زیادہ خوشی منا رہی ہے کیونکہ 2019 میں ایسٹر سنڈے کو کیے گئے حملوں، 2020 اور 2021 میں کووڈ-19 عالمی وبا نیز پچھلے سال اقتصادی بحران کی وجہ سے کچھ برسوں سے یہ تہوار نہیں منا رہی تھی۔ بہار میں پورے مذہبی عقیدت کے ساتھ بدھ پورنیما کا تہوار منایا جا رہا ہے۔ بودھ گیا کے مہا بودھی مندر میں بڑے جشن کا انعقاد کیا گیا، جہاں بھگوان بدھ کو بودھی درخت کے نیچے مہا پری نروان حاصل ہوا تھا۔ جاپان، سری لنکا، انڈونیشیا سمیت مختلف ممالک کے عقیدت مند بدھ پورنیما کا تہوار منانے بدھ گیا پہنچے۔ آج صبح بودھی درخت کے نیچے خاص پوجا ارچنا کا انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف ممالک کے عقیدت مندوں نے حصہ لیا۔ انہوں نے دنیا میں امن قائم ہونے کی دعا کی۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے بدھ پورنیما کے موقع پر سب لوگوں اور دنیا بھر میں موجود مہاتما بدھ کے عقیدت مندوں کو مبارکباد دی ہے اور نیک خواہشات پیش کی ہیں۔ اپنے پیغام میں صدر جمہوریہ نے کہا کہ رحم دلی اور ہمدردی کے مظہر مہاتما بدھ نے ہمیں نیکی، تحمل اور بصیرت انگیزی کا راستہ دکھایا۔ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکڑ نے بدھ پورنیما کے موقع پر لوگوں کو مبارکباد دی ہے۔ اپنے پیغام میں جناب دھنکڑ نے کہا کہ بدھ پورنیما کا دن گوتم بدھ کی عظیم تعلیمات کی عکاسی کرتا ہے، جنہوں نے اپنی زندگی خدمت خلق کے لیے وقف کر دی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بدھ پورنیما کے موقع پر عوام کو مبارکباد پیش کی ہے۔ اپنے ٹویٹ میں جناب مودی نے امید ظاہر کی کہ بھگوان بدھ کی تعلیمات ہمیں روشنی دکھاتی رہیں گی اور سبھی کو قوت فراہم کرتی رہیں گی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے اس سال اپریل میں رائے بریلی میں ماڈرن ریل کوچ فیکٹری میں 10,000 ریل ڈبے تیار کرنے کے نئے ریکارڈ کو سراہا ہے۔ جناب مودی نے ریلوے کی وزارت کی طرف سے بھیجے گئے ایک ٹویٹ میں کہا کہ یہ ان کوششوں کا حصہ ہے جو میک ان انڈیا کو فروغ دینے اور ریلوے کے شعبے کو مستحکم بنانے کے لیے کی جا رہی ہیں۔ نیزہ پھینکنے کے مایہ ناز ایتھلیٹ نیرج چوپڑا دوحہ میں آج ڈائمنڈ لیگ میں اپنی کارکردگی کا آغاز کریں گے۔ پچھلے سال 25 سالہ چوپڑا ایسے پہلے بھارتی ایتھلیٹ بنے تھے جنہوں نے ڈائمنڈ لیگ چیمپئن کا خطاب حاصل کیا تھا۔ انہوں نے زیورخ میں ستمبر میں گرینڈ فائنل میں کامیابی حاصل کی تھی۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے کہا ہے کہ دہشت گردی کو ہر شکل میں روکا جانا چاہیے۔ انہوں نے دہشت گردانہ سرگرمیوں کے لیے مالی راستوں کو بند کرنے پر زور دیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے نیٹ امتحان کے امیدواروں کی کسی پریشانی سے گریز کرنے کے لیے کرناٹک اسمبلی انتخابات کی اپنی چناؤ مہم میں تبدیلی کی ہے اور نیشنلسٹ کانگریس پارٹی کی کور کمیٹی نے قرارداد منظور کی ہے جس میں شرد پوار کے ان کے پارٹی چیف کے عہدے سے استعفے کو مسترد کر دیا گیا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔